अम्मा मुझे भाई से कहकर जिंगर बर्गर मंगवा देना। अनाबिया रात की हांडी बनाने के लिए लहसुन छील रही थी और अपनी माँ से बोलने लगी। इस हफ्ते इसने कोई छठी मर्तबा अम्मा को भाई से अपनी सिफारिश करने को कहा था, मगर नतीजा पिछली कई मर्तबा की तरह रहा था। लेकिन अपने शौक के हाथों मजबूर अम्मा से एक बार फिर कह गई, ये बैठे बिठाए तुझे किस चीज़ की लत लग गई है। अम्मा ने छुरी ज़मीन पर पटकते हुए आंखें दिखाईं। माँ बेटे का मिजाज जानती थी कि इसने कब अपनी बहन के लाड उठाए थे। मैं कितनी बार कह चुकी हूँ अम्मा, लेकिन तुमने एक बार भी मंगवा कर नहीं दिया। हाँ तो तुझे भी तो सब्र नहीं आता ना। अम्मा इसे घूरने लगी। निदा का भी तो भाई है ना अम्मा, वो तो अपनी बहन की हर फरमाइश पूरी करता है। जब जो चीज़ इसे चाहिए होती है इसे फ़ौरन ला कर देता है। अनाबिया ने अपनी सहेली की मिसाल दी, जो इसकी पड़ोसन भी थी। तेरे भाई के पास इन चोंचलों के लिए टाइम नहीं होता। निकम्मा निखट्टू नहीं है वो, लेकिन अपने दोस्तों के साथ तो दावत उड़ाने के लिए बड़ा टाइम होता है इसके पास। अनाबिया ने माँ को जवाब दिया। बहुत लंबी ज़बान हो गई है तेरी। अनाबिया की माँ इसे आंखें दिखाने लगीं। भाई भी तो एक बात के बदले आपको 10 सुनाता है ना, इसे तो आप कुछ नहीं कहती। आज अनाबिया हार मानने के मूड में ना थी। अम्मा इसे देखकर ही रह गई। मुझे जिंगर बर्गर चाहिए बस। अम्मा को खामोश पाकर अनाबिया ने फिर बोला, तू बर्गर खाकर पेट भरेगी तो जो हांडी मैं बना रही हूँ वो कौन खाएगा। भाई को खिला देना, यूं भी तो सारी अच्छी बोटियां इसी के लिए छुपा कर रख देती हैं आप। अनाबिया ने माँ को जवाब दिया। ये ले पैसे और जाकर निदा के भाई से अपने लिए बर्गर मंगवा ले। बेटी की मुसलसल चलती जबान से तंग आकर दुपट्टे के पल्लू से पैसे निकालकर अम्मा ने इसे थमा दिए। मेरी प्यारी अम्मा, वो बच्चों की तरह खुश होते हुए पैसे इनके हाथ से लेते हुए निदा के घर की तरफ भागी। अनाबिया ऐसे माहौल में पली बड़ी थी जहाँ बेटों को बेटियों पर फोकियत दी जाती थी। हर वो चीज़ जो बेटों को देकर बच जाए तो वो बेटियों का नसीब बनती है। अपने बेटे यावर की हर खुशी को पूरा करना माँ अपना फ़र्ज समझती थी। वो यावर को खुश करने की खातिर अक्सर अनाबिया के साथ ज्यादती कर जाया करती थी। हर अच्छी चीज़ पर यावर का हक था। इसके हिस्से में बच्ची कुची चीज़ें आती थीं। अम्मा के लाड प्यार ने यावर को खुद सर और बदतमीज़ बना दिया था। बेटी की हक तलफी करके अम्मा यावर की हर ख्वाहिश को पूरा किया करती थी। इस तर्ज अमल ने यावर के अंदर एहसास बरतरी को परवान चढ़ाया। हद दर्जा अहमियत पाकर वो अपनी बहन अनाबिया का वजूद कीड़े जितना हकीर समझने लगा। हमेशा अनाबिया से हकारत अमीज़ रवैये से पेश आता, जिसकी वजह से अनाबिया के दिल में भाई से मोहब्बत की जगह बदगुमानी पैदा होने लगी। निदा मुझे अपने भाई से कहकर जिंगर बर्गर मंगवा दोगी? इसने पैसे निदा को देते हुए कहा। अच्छा, थोड़ी देर में मंगवा देती हूँ। निदा समोसे और 2 प्लेटों में निकालते हुए बोली। ये चीज़ें तुमने बनाई हैं निदा? अरे नहीं, जॉब से वापसी पर ये चीज़ें मेरा भाई लेकर आया है। अनाबिया को निदा के घर के तौर तरीके बेहद भाते थे। बहन भाई के मबैन हद दर्जा दोस्ताना ताल्लुकात थे। इसे निदा की किस्मत पर रश्क आया करता था। भाई, मैं आपके लिए खाना निकालूं? निदा ने अपने भाई से पूछा। नहीं, जो चीज़ें मैं लाया हूँ बस वही निकालो, निदा के भाई ने जवाब दिया। अनाबिया बावर्ची खाने में खिड़की से इन दोनों बहन भाइयों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन रही थी। भाई, मैंने दोपहर में कबाब बना लिए थे, आपको पसंद है ना? वो भी गर्म करके लाऊं? निदा अपने भाई से पूछने लगी। अरे, इसने अपने हिस्से के कबाब भी तुम्हारे लिए रख दिए थे। निदा की माँ अपने बेटे से गोया हुई। ये तो है ही मेरी प्यारी बहन, निदा के भाई ने बोला। अनाबिया, 2 ही रोटियां पड़ी हैं, भाई के लिए रहने दो दोनों रोटियां, तू चावल खा ले। जब अनाबिया ने बावर्ची खाने में कदम रखा तो इसकी माँ ने बोला, चावल भी आप अपने बेटे को ही खिला दें। वो पैर पटकती वहाँ से निकल गई। इसके साथ तो हमेशा से यही सलूक होता आया था, मगर जाने क्यों आज इसे अपनी महरूमी किसी नाग की तरह डस रही थी। अपने घर के माहौल से इसका दम घुटने लगा था। अम्मा के सलूक से इसका दिल दुख से भर गया और इसकी आंखों में नमी तैरने लगी। दरवाज़ा बज रहा है, जाकर खोल तो ज़रा अनाबिया। अनाबिया की माँ ने चीखते हुए बोला। अनाबिया अपनी सूजी हुई आंखों के साथ दरवाजे तक गई और धड़ से दरवाज़ा खोल दिया। वो पलटना ही चाहती थी, लेकिन यावर की बजाय निदा के भाई जैन को देखकर गड़बड़ा गई। माफ़ कीजिएगा, मैं नमाज़ पढ़ने चला गया था, इसलिए देर हो गई, इसने जिंगर बर्गर का शॉपर निदा की तरफ बढ़ाते हुए कहा। बहुत शुक्रिया। अपनी रोनी सूरत पर शर्मिंदगी महसूस करते जुमला अदा करके इसने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया। भाई, मुझे धागा ला दो, मुझे अपनी कमीज़ पर कढ़ाई करनी है।
छुट्टी का दिन था। यावर अम्मा की गोद में लेटा हुआ सर पर तेल लगवा रहा था। अनाबिया की नज़रें अपनी सूखी चोटी से होकर यावर के घने बालों में जाकर रुकी। वो बहुत नाज से अपने भाई को कह रही थी, मेरी शक्ल देखते ही तुझे सारे काम याद आ जाते हैं। यावर ने बदतमीजी से अपनी बहन को जवाब दिया, अरे तू देख नहीं रही, भाई आराम कर रहा है, चल जा यहाँ से। अम्मा को बेटे के आराम में खलल पसंद न आया। भाई बाहर जा रहे हो तो धागा। शाम की चाय पीकर वो बाहर निकल रहा था जब अनाबिया ने इसे कट पीस पकड़ाना चाहा। हट पड़े, तेरी कमीज को ना आग लगा दूं। कट पीस इसके हाथ से झपट कर जमीन पर फेंकते हुए वो धड़ा। भाई की इस बदसलूकी पर दिल दर्द से भर गया। वो अश्क बहाती अपने कमरे की तरफ मुड़ गई। अस्सलाम वालेकुम, आज तो बड़े लोग हमारे घर आए हैं। यावर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल रहा था कि दरवाजे के बाहर खड़ी निदा को देखकर वो चहकने लगा। मुझे अनाबिया से मिलना है। निदा ने इसकी बातों को नज़रअंदाज करते हुए कहा, इससे भी मिल लीजिएगा, पहले हमसे तो मुलाकात कर लें। बरसों से हम आपके इंतज़ार में हैं। वो इसका रास्ता रोके खड़ा था। आप रास्ता देंगे या मैं वापस चली जाऊं? निदा ने सख्ती से कहा, दिल का दरवाज़ा तो हमने पहले ही खोल रखा है, आप ही देर कर रही है। यावर ने एक अदा से कहकर इसे अंदर आने का रास्ता दे दिया। निदा सर झटकती अंदर दाखिल हुई। अरसे दराज से यावर निदा के सामने हीरो बनने की हर मुमकिन कोशिश करता रहा था, लेकिन निदा ने कभी से घास भी न डाली थी, क्योंकि निदा के अपने घर में चाहते निछावर करने वाली हस्तियां मौजूद थी। इसे कभी बाहर वालों की तवज्जो और मोहब्बत समेटने का ख्याल तक न आया था। देखो अनाबिया, मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। अनाबिया गुस्से में अपनी कमीज़ का गोला बनाकर बेड के नीचे फेंक कर बेड पर लेटे छत को घूर रही थी। वो निदा की आवाज़ पर उठ बैठी। ये क्या है? अनाबिया ने निदा से पूछा। तुम्हारा पसंदीदा जिंगर बर्गर। प्लेट के ऊपर से दूसरी प्लेट उठाते हुए कहा। ओह, बहुत शुक्रिया। तुम्हें पता है, ये मेरे भाई ने भेजा है तुम्हारे लिए। निदा ने आहिस्तगी से कहा। तुम्हारे भाई ने मेरे लिए? अनाबिया तो हैरान ही रह गई। हाँ, मैंने भाई को बताया था कि तुम्हें जिंगर बर्गर बहुत पसंद है। अच्छा, तुम्हारे तो भाई बहुत अच्छे हैं। बर्गर का बड़ा सा बाइट लेते हुए इसने कहा, मेरे भाई बहुत अच्छे हैं, तो अगर तुम्हारे वो बन जाएं तो? निदा ने शोखी से कहा। अनाबिया को तो जैसे फंदा ही लग गया। उफ, पानी पियो निदा। निदा ने इसे कूलर से पानी निकाल कर पकड़ाया। अम्मी जल्दी ही तुम्हारे लिए भाई का रिश्ता लेकर आएंगी। अच्छा, अब मैं जा रही हूँ, बहुत जल्द अपनी अम्मी के साथ आऊँगी। निदा ये कहकर कमरे से निकल गई। अनाबिया की तो भूख ही उड़ चुकी थी। इसको अपना वजूद हवाओं में उड़ता महसूस हो रहा था। मोहब्बत के तर्ज वजूद सैराबी के एहसास से ही वो सरशार थी। महरूमियों और ज़्यादतियों से भरपूर ज़िंदगी अब अलग ही रूप धारने लगी थी। आंखों में जैन का मेहरबान वजूद आ बसा तो मुस्कुराहट ने भी इसके लबों पर जगह बना ली। रात भर नींद इसकी आंखों से दूर रही। अनाबिया निदा के घर से आलू मांग कर ले आ। अम्मा ने बावर्ची खाने से आवाज़ लगाई। मैं नहीं जाऊंगी अम्मा। अनाबिया ने इनकार किया। जा ना, तेरे भाई ने आलू गोश्त की फरमाइश की है, तो आलू नहीं है घर में। निदा ने रात जो बात इसे बताई थी, इसके बाद तो इसके दिल की दुनिया ही बदल गई थी। निदा के जिक्र से ही इसके दिल की धड़कनें बेतरतीब हो गई थी। अरे तू अपने काम के लिए तो भाग भाग कर निदा के घर जाती है, जा फटाफट ले आ। अनाबिया सर के बालों को हाथ से दुरुस्त करके धड़कते दिल के साथ निदा के घर की तरफ चल पड़ी। दरवाज़ा जैन ने खोला। अनाबिया को देखते ही जैन के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। वो असल में मुझे खाला से काम है। वो उंगलियां मरोड़ते हुए जैन को बताने लगी। काम चोर, कब से आवाज़ दे रही हूँ तुझे। अम्मा अनाबिया के सर पर खड़ी थी और वो चारपाई पर लेटी आसमान पर नजरें डाले परिंदों को उड़ता देख रही थी। क्या कह रही हूँ, सुनती हो कि नहीं? अम्मा की धाड़ पर वो चौंकी। भाई के लिए रोटी डाल, मैं नमाज पढ़ने जा रही हूँ। अम्मा ने कहा तो वो खामोशी से बावर्ची खाने में चली आई, और जब इसका भाई यावर आया तो इसने खुश दिली से इसके आगे खाना रखा। आज इसे किसी काम से चिढ़ नहीं हो रही थी। दिल का मौसम अच्छा हो तो इर्द गिर्द फूल ही फूल खिले नजर आते हैं। दरवाजे पर दस्तक हुई तो वो दरवाज़ा खोलने की नीयत से उठी, लेकिन इसके भाई यावर ने कहा, तू रहने दे, मैं देखता हूँ। वो चाय बनाने की गर्ज से बावर्ची खाने में चली आई, और फिर निदा और इसकी वालदा को सहन में देखकर अनाबिया की धड़कनें उथल हो गईं। यावर बाहर जा चुका था। अनाबिया, तू चाय बना ले। अम्मा की आवाज़ सुनकर अनाबिया किचन में चौंक गई। मिठाई भी मंगवा लो। वो चाय की ट्रे के हमरा कमरे में दाखिल हुई,
جب ندا نے اس کے قریب ہو کر سرگوشی کی۔ اماں کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر اس کے دل میں ڈھیروں اطمینان اترا۔ بہن، میں آپ کو سوچ کر جواب دوں گی، اماں نے انابیہ کو محبت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہمیں کوئی جلدی نہیں، آپ اپنے گھر میں مشورہ کر لیں، ندا کی ماں بولی۔ کچھ دیر بعد ندا اور اس کی والدہ اپنے گھر چلی گئیں۔ بیٹا، میں آج انابیہ کے گھر گئی تھی، تمہارے رشتے کی بات کر کے آئی ہوں، ندا کی ماں نے اپنے بیٹے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ اچھا، پھر کیا جواب دیا ان لوگوں نے؟ وہ کہہ رہے تھے کہ بیٹے سے مشورہ کریں گے، اس لیے وقت مانگا ہے۔ چلے ٹھیک ہے امی۔ اچھا، وہ میرا دوست ہے نا سفیان، وہ ندا کے رشتے کے لیے اپنے گھر والوں کو بھیجنا چاہ رہا ہے، تو میں نے اسے اگلے سنڈے گھر پر بلایا ہے۔ جب زین نے یہ کہا تو ندا کے تو چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ ٹھیک ہے بیٹا، لیکن تمہاری خالہ بھی ندا کے لیے اپنے بیٹے کا کہہ چکی ہے۔ اگر تم اپنے دوست کے گھر والوں کو بلا چکے ہو تو انہیں آنے دو، لیکن حتمی فیصلہ تو تمہاری بہن ندا خود ہی کرے گی، کیونکہ زندگی اس کو گزارنی ہے۔ ندا کی ماں نے بولا۔ جی امی، مجھے یقین ہے کہ میری بہن اپنی خوشیوں کے لیے بہتر فیصلہ کر سکتی ہے۔ یہ میری بہن کی خوشیوں کا معاملہ ہے، اسے پورا حق ہے، جو چاہے فیصلہ کرے، زین نے کہا تو ندا اماں اور بھائی کی باتوں کو سن کر مطمئن ہو گئی۔ آپ اس رشتے سے انکار کر دیں اماں، یاور نے روٹی کا ٹکڑا توڑتے ہوئے کہا۔ باورچی خانے میں کھڑی انابیہ کو لگا کسی نے اس کے پیروں سے زمین ہی کھینچ لی ہے، وہ چکرا سے گئی۔ اماں کی خاموشی ظاہر کر رہی تھی کہ انہیں اپنے بیٹے یاور کی بات سے کوئی اختلاف نہیں، اور وہ ندا کے گھر والوں کو زین کے لیے انکار کر دیں گی۔ اور تو بھی کان کھول کر سن لے، اب ندا کے گھر گئی نا، میں تیری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ وہ کھانے کے برتن اٹھانے کے لیے آئی تو یاور نے غضبناک نظروں سے اپنی بہن کو گھورتے ہوئے کہا۔ وہاں جا کر ہی تو نے گل کھلایا یہ سارے، ورنہ اس کمینے زین کی اتنی ہمت کبھی نہ ہوتی کہ ہمارے گھر رشتہ بھیجتا۔ وہ کھا جانے والی نظروں سے انابیہ کو دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ مارے ضبط کے انابیہ کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا، اور اماں کی خاموشی اس کے دل میں ضرب کی طرح لگ رہی تھی۔ جس طرح آپ دوسروں کی بہنوں کو مفت کا مال سمجھتے ہیں، ضروری نہیں کہ دوسرا بھی آپ کی بہن کو ویسا ہی سمجھے۔ آپ کے ذہن میں جو غلاظت ہے، آپ میرے کردار میں لگانے کی کوشش نہ کرو بھائی، انابیہ نے غصے سے بھری کپ کپاتی آواز میں کہا۔ مجھ سے زبان چلائے گی؟ یاور نے زوردار تھپڑ اسے دے مارا اور وہ اپنی جگہ سے دور جا کر گری۔ اس کا سر بری طرح سے دیوار سے ٹکرایا تھا اور خون کی تیز دھار اس کے چہرے کو تر کرنے لگی۔ ہاتھ چلاؤ گے تو زبان سے تم کو تمہاری اوقات یاد دلاؤں گی۔ ماتھے سے بہتے خون کو دیکھ کر وہ جنونی ہو گئی۔ چپ ہو جاؤ انابیہ، بیٹے کی غضبناک انداز کو دیکھ کر اماں نے اسے سمجھانا چاہا۔ تو بیچ میں مت آ اماں، اور ماں کو پکڑ کر یاور نے کمرے میں دھکیلا اور باہر سے کنڈی چڑھا دی۔ اماں کمرے کے اندر سے چلاتی رہی۔ کیا کہہ رہی تھی تم مجھے؟ میری اوقات یاد دلائے گی؟ یاور نے بالوں سے پکڑ کر اسے کھڑا کیا۔ ہاں، میں بتاؤں گی تجھے تیری اوقات، اور اب سے ہر وہ کام کروں گی جس سے تو مجھے منع کرے گا۔ آپ سے تم اور تم سے تو تک کا سفر انابیہ نے لمحوں میں طے کیا تھا۔ یاور نے اسے دوسرا تھپڑ رسید کیا۔ اب وہ منہ کے بل گری۔ یاور تو ہوش کر، انابیہ تو چپ ہو جا، ماں دروازہ بجاتے مسلسل چلا رہی تھی۔ شور کی آواز پر محلے کے لوگ بھی گھر کے باہر جمع ہو گئے اور مسلسل دروازے پر دستک دینے لگے۔ یاور پر تو جنون سوار ہو گیا تھا، وہ مسلسل انابیہ کو مار رہا تھا۔ میں مر جاؤں گی لیکن تیری کوئی بات نہیں مانوں گی۔ یاور اسے بری طرح سے پیٹ رہا تھا، ہر تھپڑ پر وہ بدتمیزی کر رہی تھی۔ اسے یاور کو غصہ دلانے میں جیسے سکون آ رہا تھا۔ بہت شوق ہے نا تجھے مرنے کا، ابھی تیری خواہش پوری کر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر یاور باورچی خانے کی طرف بڑھا۔ اس کے ہاتھوں میں تیز دھار چھری دیکھ کر انابیہ کے اوسان خطا ہو گئے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا ماں جایا، اس کا اپنا سگا بھائی، اس کی جان لینے کے در پر ہو جائے گا۔ بھائی نہیں، گھٹی گھٹی سی چیخ نکلی۔ مجھے معاف کر دو بھائی، موت تو اچھے اچھوں کو خوفزدہ کر دیا کرتی ہے۔ وہ تو ایک پھر بزدل لڑکی تھی جو اپنے کردار پر کیچڑ اچھالے جانے کی وجہ سے بھائی کے سامنے تن کر کھڑی ہو گئی۔ وہ جو خود بھائی سے ایک برگر کی فرمائش کرنے سے ڈرتی تھی، آج اتنی نڈر کیسے ہو گئی تھی کہ اپنے بھائی کے سامنے زبان چلانے لگی تھی۔ یقیناً اس کے بھائی یاور کے رویے نے ہی اسے باغی بنا دیا تھا، مگر یاور اس حد تک چلا جائے گا یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ وہ چھری لے کر اس کی جانب بڑھنے لگا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی بھائی، آئندہ کبھی تیرے آگے نہیں بولوں گی۔ گھٹنوں کے بل بیٹھتے خون سے تر ہوتے وجود کے ساتھ وہ ہاتھ جوڑ جوڑ کر گڑ گڑا رہی تھی، لیکن یاور کا دل تو گویا پتھر بن چکا تھا۔
جو بہن کی منت سماجت سے بھی نہ پگھل سکا، اپنے ہاتھوں سے پکڑ کر اسے گھسیٹتا رہا۔ پاگل ہو گیا ہے کیا یاور؟ کیوں اس کی جان کا دشمن بن گیا ہے؟ بہن ہے تیری، اماں کی آواز باختہ آواز آئی۔ بھائی بھائی پلیز معاف کر دو نا۔ مارے خوف کے وہ یاور سے لپٹ گئی۔ یاور نے ایک جھٹکے سے اسے خود سے الگ کیا اور تیز دھار چھری اس کے گلے میں پھیر دی۔ عین اسی لمحے لوگ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے۔ اندر کا منظر دیکھ کر سب کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اپنے حق کے لیے بلند ہونے والی انابیہ کی آواز ہمیشہ کے لیے بند کر دی گئی تھی۔ انابیہ کی ماں تو سکتے میں چلی گئی، یاور کو پولیس حراست میں لے گئی۔ آخر کار انابیہ کی ماں سے اس کے قتل کا صدمہ برداشت نہ ہوا اور وہ اپنے آخری سفر پر روانہ ہو گئی۔ زین اس افسوسناک واقعے پر بے حد افسردہ تھا اور ندا خود کو اور اپنے گھر والوں کو مجرم سمجھنے لگا۔ اس کے برعکس زین کو یاور کی سوچ پر بے حد افسوس تھا۔ رہی سہی کسر اخبار میں چھپنے والی خبر نے پوری کر دی کہ مقتولہ اپنے عاشق کے ساتھ بھاگنے کی سازش کر رہی تھی کہ بھائی نے بہن کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ اس معصوم لڑکی کے قتل پر زین تو غمزدہ تھا، لیکن اخبار میں چھپنے والی اس خبر نے تو اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اسے میڈیا پر بھی بے حد غصہ تھا، مگر اس سے کئی زیادہ غصہ اسے اس کے بھائی یاور پر تھا کہ اس کے اس انتہائی قدم نے اس کی مرحومہ بہن کو اس حد تک پہنچا دیا تھا کہ لوگ اس کے متعلق من گھڑت کہانیاں بنانے لگے تھے۔ اس خبر کے بعد اہل محلہ کو بھی انابیہ کے متعلق باتیں کرنے کا موقع مل گیا، اس بات سے بے نیاز کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ لوگوں کو تو بس باتیں بنانے کے لیے موقع کی تلاش رہتی ہے، وہ تو مرے ہوئے کو بھی نہیں چھوڑتے، اور یہ موقع خود لوگوں کو اس کے سگے بھائی نے فراہم کیا تھا۔ زین اس قدر غصے میں تھا کہ وہ سلاخوں کے پیچھے موجود یاور کے مقابل کھڑا ہو گیا۔ بہت مبارک ہو تمہیں، اپنی بہن کو ہمیشہ کے لیے تم نے خاموش کر دیا۔ تمہاری غیرت نے یہ گوارا نہ کیا کہ تمہاری بہن تم سے اپنی خوشیوں کے لیے سوال کرے۔ اخبار میں یہ خبر چھپی ہے کہ بہن کو گھر سے بھاگنے کے جرم میں بھائی نے قتل کر دیا۔ اب اس غیرت مند بھائی کا ان لوگوں کے خلاف کیا قدم ہوگا جو اس کی مرحومہ بہن پر کیچڑ اچھال رہے ہیں؟ تم جانتے ہو کہ تمہاری بہن کا کردار پاک صاف تھا، اس عمل نے اس کے کردار کو داغدار کر دیا ہے۔ وہ تمہاری زیادتیوں کے جواب میں کچھ نہیں کہتی تھی، ہر ناانصافی چپ چاپ سہتی تھی۔ وہ تو اتنی بزدل تھی کہ تم سے ایک زنگر برگر کی فرمائش تک نہ کر سکتی تھی۔ اسے تم نہیں مجبور کیا کہ وہ تمہارے آگے نہ صرف ڈٹ کر کھڑی ہو جائے بلکہ بدتمیزی بھی کرے۔ تم ہمیشہ اسے خوشیوں سے دور ہی کرتے رہے۔ اگر تم نے اس کی خوشیوں کا خیال کیا ہوتا تو وہ تمہارے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتی، لیکن تم نے ہمیشہ اسے چھوٹی سی چھوٹی خوشی سے محروم کیا۔ جان لو کہ محرومی سے شروع ہونے والی داستان ہمیشہ غیرت کے نام پر ختم ہوتی ہے۔ کہ آج ایک بھائی کا یہی فرض رہ گیا ہے کہ وہ بہن کی خوشیوں اور ضرورتوں کی طرف سے آنکھیں بند کر لے، اور جب بہن اپنی خوشیوں کی طرف توجہ دے اسے غیرت کے نام پر قتل کر دے۔ خوش رہنا ہر انسان کا حق ہے۔ اگر کوئی اپنی خوشیوں کے لیے کوئی فیصلہ لینا چاہتا ہے تو تم کون ہوتے ہو کسی کو اس کی خوشیوں سے محروم کرنے والے؟ تم جیسے بھائی جس کے پاس بہن کو دینے کے لیے خوشیوں کے دو پل نہیں، تو تمہیں یہ حق کس نے دیا ہے؟ تم بہن کو اس کی خوشیوں سے محروم کرو اور اسے موت دے دو۔ شدت جذبات سے زین کی آواز بند ہو گئی اور وہ یہ سب کچھ کہہ کر سلاخوں کے پار سر جھکائے یاور کو اس کے حال پر چھوڑ کر آ گیا۔ اپنی بے گناہی پر آپ کچھ بولنا چاہیں گے؟ یاور کمرہ عدالت میں موجود تھا۔ میں بس ہر بھائی سے یہی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی بہنوں کو چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے کبھی نہ ترسائیں، کبھی انہیں ان کی خوشیوں سے محروم نہ کریں، کیونکہ محرومی سے شروع ہونے والی کہانی ہمیشہ غیرت کے نام پر ختم ہوتی ہے۔ قانون کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے مجھے سخت سے سخت سزا سنائی جائے، مجھے نشان عبرت بنایا جائے، تاکہ کوئی بھائی اپنی بہن کو قتل کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچے۔ یہ کہتے ہوئے یاور کی آنکھوں سے پچھتاوے کے آنسو بہنے لگے۔ خدارا اپنی بہنوں کے محافظ بنے، نہ کہ ان کی جان کے دشمن۔ بہنوں کو بہت مان ہوتا ہے اپنے بھائیوں پر، بھائیوں کو چاہیے کہ ان کی مان کی لاج رکھے۔